मैंने कहा आर्थर शेल्बी। सरताज गोल आप बैठेंगे ब्लॉग में, मरवा साहब आपको इनवाइट कर रहे हैं। अबे मेरी गाड़ी कहाँ है? मरियम नवाज साहिबा भी आज आई थी, आमना सामना हुआ। जवाब दिया शेर अफजल मरकज ने। साहब के बारे में देखो ना, भाग रही है ताकि मेरे साथ नजर न आए। यूट्यूबर हो ये है, इसको ये मेरे साथ कड़ी है, मेरे साथ इनका ताउन है। इसीलिए मैंने आपसे कहा था कि आप लोग आज गूगल करना आर्थर शेल्बी। आप लोग गूगल करना, मतलब क्या है, थोड़ा सा बस आप आर्थर शेल्बी कर लें। लेकिन ये बताना चाहता हूँ कि यूट्यूबर हो, जान लो ये भी मेरे साथ मेरी मैं जिस खटक साहब से मुलाकात हुई आज। नहीं, आप सारे मीडिया ऑन रिकॉर्ड सुन लें और शेर अफजल मरवत साहब भी सुन लें और उनको इस बात का पता है। शेर अफजल मरवत साहब का वोट है या जरताज गुल का वोट है, बैरिस्टर गौहर साहब का वोट है या उमर अयूब साहब का वोट है, असद कैसर साहब का वोट है या किसी का भी वोट है। जाती हमारे एक वोट भी नहीं है। मैं ऑन रिकॉर्ड आपको कह रही हूँ कि अगर मेरे साथ इमरान खान का वोट और टिकट और सपोर्ट ना हो तो मैं काउंसलर भी नहीं बन सकती, ना ये लोग बन सकते हैं। इमरान खान के वोट से हम लोग यहाँ पे आए हैं। पार्टियों में ऊंच नीच हो जाती है, ऐसे मकाम आ जाते हैं, लेकिन इसका ये मतलब नहीं है कि हम अपने साथियों के साथ उस तरह की से खुदा न खास्ता कोई रवैया रखें। एक वक्त जरूर आएगा। देखिए, मैं अपने लीडर से मिलती हूँ, मैं मनोन वही फैसला तस्लीम करती हूँ जो मेरा लीडर कहता है। मैं सिर्फ इतना कह सकती हूँ कि आप चूंकि सारे मीडिया और शेला अहमद भी आवाजें दे रहे थे कि आप मेरे साथ खड़ी नहीं हो रही हैं, तो मैं आपको ये बात बता दूं, मैं चूंकि पॉलिटिकल तरीके से आई हूँ, मेरा है कि मैं ग्रास रूट लेवल से आईएसएफ की स्टूडेंट लीडर थी, मैं वहां से आई हूँ। शेर अफजल मरवत साहब का ये कि जारी बात है, ये 9 मई के बाद इन्होंने कैंपेन की। मुश्किल बात। हमारा स्टेमिना में और शेर अफजल मरवत साहब के स्टेमिना में थोड़ा फर्क है। मैं बर्दाश्त ज्यादा करती हूँ बात को, तो इसलिए हम सब अगर थोड़ा सा पॉलिटिकल लोग बर्दाश्त करेंगे, बात करेंगे, मुझे ये यकीन है कि कहीं ना कहीं कोई ना कोई पॉलिटिकल लोगों के लिए स्पेस ये बताइएगा 9 मई के बाद मेरी बात सुन ले, लेकिन आज आप सब गूगल करेंगे साहब ने कहा कि ये बताइएगा छोड़ के चली गई आपको, साहब बता दें ये क्या मतलब, ये तो छोड़ के चली गई आपको। ये जरताज गुल जो है, इसने मुझे अकेला छोड़ दिया है। अब क्यों? और मैं इसकी शदीद मजम्मत करता। अच्छा, पहले आप कहते थे मुझे क्यों निकाला, अब मुझे क्यों अकेला छोड़ा, ये सारे क्यों? साहिबा ने जो बातें की, इनसे एग्री करेंगे आप? देखिए, जरताज गुल साहब की अपनी राय है, मैं एहतराम करता हूँ, लेकिन देखिए, खान साहब के वोट की तोफील हम लोग आए हैं असेंबलियों में, लेकिन ये जवाब नहीं है कि पार्टी में अगर एक ज्यादती हो रही है तो आप जवाब ये दें कि जी मेरा एक वोट नहीं है। सवाल ये हुआ था कि भाई पार्टी में इंसाफ होना चाहिए। आप लोगों को नजर आ रहा है पार्टी में इंसाफ, और आज मेरे साथ हो रहा है ना। आने वाले बारियां लगनी है और लोगों की भी बारियां लगनी है, तो लिहाजा बेहतर है। ये नाम के साथ तो तरीके इंसाफ है, ये नाम के साथ तो तरीके इंसाफ है, लेकिन ये इंसाफ क्यों नहीं करते फिर? इंसाफ से आगे ना लगा दें, क्या बनेगा? मेरे साथ तो वही हुआ है। आप इंसाफ मांग रही है, लेकिन आपके बाएं जानिब आपके एमएनए इंसाफ मांग रहे हैं। मुझे क्यों पार्टी से निकाला? शेर अफजल मरवत कुछ बताइएगा। मैडम ये क्या आर्थर शेल्बी शेर अफजल मरवत सुन रहे हैं, उनका कहना है सरताज गुल कह रही थी आर्थर शेल्बी। सरताज गुल से मैंने कहा आर्थर शेल्बी। सरताज गुल ये बताइएगा कि करेंगे, हम इनके साथ बात करेंगे, जरूर करेंगे। सरताज गुल साहब ये बताइएगा कि ईद के बाद मजबूत किस्म का एहतजाज होगा या सिर्फ आप इस्लामाबाद के बाहर ऊ करेंगे? नहीं, खैर ये जो आपने लफ्ज निकाला है ना मुंह से, ये तो आपकी मजमूम कोशिश है कि किसी तरीके से मैं कहूँ, लेकिन ये शहबाज शरीफ को मुबारक हो, ये आप करेंगे, ये जॉब कर रहे हैं, तो इसी के लिए आपके मजमूम इरादे में समझती हूँ, इसलिए जो नहीं जी, ये शहबाज शरीफ को तरीकेकार उनको हो। लेकिन आपने जो ईद के बात की ना, ग्रैंड अलायंस की बात की, आपने पॉलिटिकल अपोजिशन पार्टीज की बात की, देखिए ये मेरा मुल्क सिर्फ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का नहीं है कि हम ही असूलों की सियासत करके और पाकिस्तान के लोगों के लिए लड़ते रहे। आप सबका हक है। आपके साथ पेका एक्ट के अंदर क्या हुआ है, आप सच नहीं बोल सकते हैं। 26वां तरमीम में जजों के साथ क्या हुआ है, वो इंसाफ नहीं कर सकते हैं। इसी तरीके से इलेक्शन के अंदर क्या हुआ है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का या आवाम के मैंडेट के ऊपर डाका डाला गया। तो ग्रैंड अलायंस इंशाल्लाह बनेगा, तमाम लोगों को अपने साथ ऑन बोर्ड करेंगे। हम और आप सब ने पाकिस्तान का मुकदमा लड़ना है, हम और आप सब इसके शराकतदार हैं।
اور ہمارا جینا مرنا پاکستان تحریک انصاف کا بھی، میرے لیڈر کا بھی، ہمارے سب کا یہی پاکستان کے اندر ہے. ہم نے یہاں سے کہاں جانا ہے؟ تو یہیں پر مل کے انشاءاللہ مسئلوں کے اوپر بھی بات کریں گے. پولیٹیکل پارٹیز بھی ہمارے ساتھ آئیں گی اپوزیشن کی، اور انشاءاللہ موقف، کیونکہ عمران خان کا کوئی ذاتی موقف نہیں ہے، پاکستان کا موقف ہے. زرتائی گل صاحبہ پچھلا رمضان بھی تھا، عمران خان جیل میں تھے، یہ رمضان بھی، یہ بھی زرتائی صاحبہ پچھلا رمضان بھی خان صاحب جیل میں تھے، یہ رمضان بھی جیل میں ہے. کب تک عمران خان کو باہر آتا ہوا دیکھ رہے ہیں؟ اور یہ بتائیے گا کہ کب احتجاج ہوگا، کتنی بڑی تعداد میں ہوگا، کس طرح نکالنے میں آپ کامیاب ہوں گے؟ دیکھیے، احتجاج تو ہم ہمیشہ کرتے ہیں. پاکستان تحریک انصاف وہ واحد جماعت ہے جس کے پاس ایک پولیٹیکل پاور ہے، اسٹریٹ پاور بھی ہے. جب بھی میرے لیڈر کا حکم ہوتا ہے، 26 نومبر کے بعد کہتے تھے نا کہ گولیاں کھانے کے بعد یہ پارٹی آگے نہیں آئے گی، آئے ہیں نا. کتنی دفعہ ہم نے نیشنل احتجاج کیا ہے، پیسفلی کیا ہے. تو پاکستان تحریک انصاف کے پاس سب سے بڑی اسٹریٹ پاور ہے. جہاں تک آپ نے کہا ٹھیک کہہ رہے ہیں، مجھے بھی انتہائی دکھ ہے، بہت تکلیف اس بات کی کہ میرا لیڈر بے گناہ ابھی تک دوسرے رمضان المبارک بھی جیل کے اندر بیٹھا ہے، ان کی بیگم صاحبہ بھی. اور طریقہ کار تو یہ کی ہے کہ کورٹ کے ذریعے انصاف ملے. کتنا ڈریگ کرنا ہے، کتنا معاملات کو لمبا کرنا ہے، وہ باہر آئے، انصاف ملے. اور ہم تو بار بار ایک ہی کریں کہ جن کی ضمانتیں ہوئے، ضمانتوں میں رکھنا نہ ڈالے، لوگوں کو باہر آنے دے تاکہ وہ اپنی جو ایک قانونی جنگ ہے اس کو لڑ سکے. بتائیے کہ آج صدر کا خطاب سننے، سپہ سالار نہیں آج پہنچے یہاں پہ ان کا خطاب سننے کے لیے. کہ کس کا؟ صدر کا خطاب نہیں سننے، آرمی چیف نہیں پہنچے جی یہاں پہ. یہ تو ظاہری بات ہے، پھر ان سے وہ زرداری صاحب بھی بتا سکتے ہیں کہ ان کی اسپیچ میں وہ کیوں نہیں آیا. وہ اردلی وزیر اعظم بتا سکتے ہیں. یہ بتائیے گا آپ کا اتحاد کس حد تک کامیاب ہو جائے گا فضل الرحمان صاحب کے ساتھ اور پرویز خٹک صاحب کو؟ کوشش کر انسان کوشش کر سکتا ہے، کامیابی اللہ دیتا ہے. ان کو شک ہے کہ پھر کہیں جنرل فیض کے ساتھ اسی طرح کوئی اور صاحب نہ مل جائے ان کو. یہ پاکستان تحریک انصاف کرتی ہے، اصول کی موقف سامنے ڈٹ کے بات کرتی، آپ سے کوئی بات نہیں چھپاتی. ہم کار کی ڈگی میں بیٹھ کے یا برقع پہن کے سیاست نہیں کرتے. جو ہمارے موقف ہوتا ہے میرے لیڈر، وہ آپ سے اور ہم سے وہ بات کرتے ہیں. ہم تو کوئی چیز چھپا کے تو کرتے نہیں ہیں. تو جو ہمارا پولیٹیکل پارٹیز کے ساتھ جو اتحاد بنے گا وہ سارا لائحہ عمل آپ کے ساتھ شیئر کیا جائے گا. تو باقی یہ کہ ان سے ضرور آپ سوال کریں جو پولیٹیکل پارٹی کسی کی گود میں بیٹھ کے آتی ہیں. ہم تو اپنا الیکشن لڑ کے آئے ہیں، 1.5 لاکھ ووٹ لے کر آئے ہیں. وہ بھی عوام کے ووٹ کے اوپر ڈاکہ ڈالا گیا اور ہم وہی موقف اپنا کے آپ سے وہ کریں. اب آخر خطاب کی سمجھ آئی کیا بات؟ خطاب اس وقت سمجھ آتا ہے جب آپ کو پہلے کاپیز دی جاتی ہے. اور میں آپ کو بتا رہی ہوں، یہ پریسیڈنٹ اس دور حکومت میں پی ڈی ایم کی حکومت میں سیٹ ہوا ہے کہ کبھی کوئی آئینی ترمیم ہوتی ہے، یا کبھی کوئی ایکٹ پاس ہوتا ہے، یا کبھی کوئی پریزیڈینشل یا پرائم منسٹر کی سپیچ ہوتی ہے، یا بجٹ ہوتا ہے. کبھی کوئی کاپی نہیں دی جاتی ایڈوانس میں. مجھے نہیں پتا کیوں نہیں دی جاتی. جبکہ ہمیشہ ہوتا ہے کہ اگر پریزیڈنٹ کی سپیچ ہو، یا اگر آپ نے کوئی ایکٹ یا ایجنڈا پاس کروانا ہو، قانون سازی کروانی ہو، یا آپ نے بجٹ پاس کروانا ہو، آپ ہمیشہ میڈیا سے، آپ ہمیشہ پارلیمان کے اس پہ فورم کے اوپر تمام پارلیمنٹیرینز کی اس کی کاپی رکھ لیتے ہیں. لیکن آج بھی کاپی نہیں ہے. تو میم چھوڑ کیوں نہیں دیتے؟ چھوڑنا تو اس کو چاہیے جو فارم 47 کی حکومت پہ آ کے بیٹھے ہوئے ہیں. جو نہیں حسب کا کیا، ہمارا تو حق ہے کہ ہم اس پارلیمان میں آئے. ہم